बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात का पिछला पहर था, हर तरफ सन्नाटे का राज था। घड़ी ने 11 बजाए तो मैं अपनी खुशी से उठ गया। मेरे कदम उस बैरक की तरफ उठ रहे थे जिसमें नफीस को रखा गया था। वो निहायत ही नफीस और शाइस्ता ज़बान बोलने वाला इसका बैरक सबसे अलग थलग था। मैं धीरे धीरे इसकी तरफ बढ़ता जा रहा था। मुख्तलिफ जगह ड्यूटियों पर तैनात सिपाही खड़े हुए जो मुझे देखकर अलर्ट हो जाते। सलाम का जवाब देते हुए मैं उस मखसूस बैरक की तरफ बढ़ता जा रहा था के सामने पहुंचकर मैं खड़ा हो गया। नजरें घुमाकर सलाखों के पार देखा। वो बिस्तर पर सर झुकाए बैठा हुआ था, किसी गहरी सोच में गुम था। मैंने कंगार कर उसे मुतवज्जो किया। उसने सर उठाकर मेरी तरफ देखा। होंठों पर फीकी सी मुस्कुराहट बिखर गई। मैंने उसे आवाज़ दी, कैसे हो नफीस? जी बेहतर हूँ। सिगरेट पियोगे? मैंने कभी नहीं पी, थैंक यू, उसने बैठते हुए कहा। यह मेरी बीवी का तकिया कलाम था। अच्छा, शायद शुक्रिया कहने की उसे आदत होगी। ये एक अच्छी आदत है। जी हाँ, वो बात बात पर थैंक यू कहती थी, नफीस ने सरशाद लहजे में बताया। उसका लहजा ही बता रहा था कि वो अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता था। अच्छा नफीस, ये बताओ, कुछ खाने का दिल है? बोलो, क्या खाओगे? क्या मेरी फांसी का आर्डर आ गया है? उसने चूं कर पूछा कि इस अदालत में है। मुझे क्या खबर, मैंने नज़रें चुरा कर कहा। तुमने ये सवाल क्यों पूछा? आपने ख्वाहिश का जो पूछा। उसने होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट फैल गई थी। शायद नहीं, यकीनन वो बात की तह तक पहुंच गया था। तुमने बताया नहीं क्या खाना चाहते हो, मैंने नज़रें चुराते हुए कहा। आपने पूछ ही लिया है तो सजी खिला दें, वो मुस्कुरा कर बोला। मुस्कुराते वक्त उसकी होंठों में नस्वानी खिंचाव सा पैदा हो जाता, जो कुछ अजीब सा लगता। मर्द पर मर्दानगी की छाप ही बेहतर लगती है। जब से वो जेल में आया था वो पाबंदी से नाई के पास जाता। शायद क्लीन शेव रखना उसे बहुत पसंद था। आम कैदियों को ये सहूलत नहीं दी जाती, लेकिन उसके साथ मैंने बहुत रायत की थी। 1 महीना पहले नाई से कह दिया था कि वो इसकी फरमाइश पूरी कर दिया करे। सुबह सुबह नाई इसके बैरक में आ जाता और इसकी शेव करके बाद में ही किसी दूसरी तरफ जाता। इस वक्त भी सुबह की शेव का ताज़ापन नज़र आ रहा था। मैंने इसके चेहरे पर नज़र जमाई और पूछा कि सब्जी अच्छी मंगवा दूँ? कोई ख़ास दुकान जहाँ की सब्जी ज़्यादा पसंद करते हो? जी नहीं, बस सब्जी हो यही काफ़ी हो। बोला, दरअसल सब्जी मेरी बीवी को बहुत पसंद थी। इसने फिर कहका लगाया। बहुत बात पर उसके कह के लगाना मुझे अजीब सा लगता था। मैं समझ रहा था कि ये कह के खोखले है। वो ज़बरदस्ती कहका लगाता है। मैं इसे रोकना भी नहीं चाहता था क्योंकि मैं समझ रहा था कि वो हंसी के पर्दे में अपना गम छुपाना चाहता है। वो इसी सही में मसरूफ़ था। कहके की गूंज ख़त्म हुई तो वो सलाखों के मज़ीद नज़दीक आ गया और बोला, मेरी बीवी से सब्जी क्यों पसंद करती थी? क्यों? एक बार मैंने सवाल किया कि तुम्हें सब्जी क्यों पसंद है, तो बोली, जन्नत में सब्जी तो मिलेगी नहीं, क्योंकि सब्जी के लिए जानवर को ज़िबा किया जाता है और ज़िबा करना ज़रूरी होता है, और जन्नत में किसी को ज़िबा नहीं किया जा सकता। इसलिए मैं ज़िंदगी में ज़्यादा से ज़्यादा सब्जी खा लेना चाहती हूँ। उसे फिर कहका लगाया, गोया तुम भी इसीलिए सब्जी खाना चाहते हो? मैंने भी हंसकर जवाब दिया, ये बात भी है, और दूसरी बात यह है कि सब्जी खाने से जिस्म गर्म रहता है। ये बात भी मुझे मेरी बीवी नाइला ने कही थी। उसने फिर कहका लगा दिया, हाँ ये बात तो है कि सब्जी जिस्म में गर्मी पैदा करती है। जिस्म की गर्मी पर एक वाक़या याद आया। ये वाक़या कुछ शर्मनाक सा है मगर सुना देता हूँ मैं। उसने कहा कि मैं समझ रहा था कि वो जहन में पैदा होने वाले हजान से बचने के लिए ऐसी बात कर रहा है। मैं खुद भी यही चाहता था, इसलिए उसे ज़्यादा से ज़्यादा मौका दे रहा था। इसलिए कहा कि हाँ, तुम कोई वाक़या सुना रहे थे। जी, ये वाक़या मेरी सुहागरात का है। मैं ठहरा कराची का बंदा, शादी हुई शेखपुरा की लड़की से। दरअसल नाइला मेरे दूर की रिश्तेदार थी। अम्मा ने पसंद की और मुझे हाँ करनी पड़ी। हालांकि मैं शादी नहीं करना चाहता था क्योंकि मुझ में कुछ ऐसी कमी थी जिसकी वजह से मैं शादी का रिश्ता नहीं निभा सकता था, मगर अम्मा के कहने पर मुझे हाँ करनी पड़ी। बारात कराची से गई थी, इसलिए पहली रात का इंतज़ाम वहीं किया गया था। वो सर्दी का मौसम था और मैं ठहरा कराची वाला, जहाँ सर्दी बस एहसास कराने को आती है। कि सर्दी का एहसास करना हो
तो दिसंबर जनवरी में आइसक्रीम खाकर कंबल ओढ़। मैं कराची का रहने वाला था और शेखपुर की सर्दी की वजह से मैं कांपने लगा। इस हालत में मुझे दुल्हन के पास भेजा गया। मैं सुगड़ा सिमटा सा इसके पास जाके बैठ गया। शेखपुरा वाले बगैर कंबल में रात गुजारते मैंने ये पूछा अपनी दुल्हन से। मेरी बात पर दुल्हन ने मुस्कुरा कर बेड के नीचे से कंबल निकाल दिया और मुझे देते हुए बोली, मेरी सहेली ने यह हरकत की। इनका कहना है कि अगर कराची वालों ने कंबल की फरमाइश नहीं की और रात गुजार दी तो समझ लेना इसमें बहुत गर्मी है, सर्दी सहने की गर्मी। उसका अंदाज़ा लगाने का ये आसान तरीका था। तो जनाब मैं इसे सीधेपन में पहले ही इम्तिहान में फ़ेल हो गया। वो बात ख़त्म करके मुस्कुराने लगा था। मैंने नरम लहजे में इजाज़त दी और अपने दफ्तर की तरफ चल पड़ा। रात मैंने ही इसके तमाम काम निपटाने थे, कागजात मुकम्मल करने थे। मैं अपने कमरे में पहुंचकर इसकी फ़ाइल देखने लगा। तब ये एक बात नज़र आई, इसके मतलब पूछना है। दोबारा इसके पास आना पड़ा। वो इसी तरह फर्श पर बैठा हुआ था। मुझे देखते ही उसके होंठों पर फिर से मुस्कुराहट आ गई। मुस्कुराते हुए बोला, गया मेरा शक मुकम्मल है कि मेरे लिए फांसी का हुक्मनामा जारी हो चुका है। ये बात क्यों जहन में बिठाई है? जो हुक्मनामा जारी होगा उसे तामील करना मेरी मजबूरी है। हुक्मनामा आएगा तो मैं तुम्हें बता दूंगा। मेरी बीवी भी यही आदत थी कि वो हर बात खुलकर नहीं बताती थी। जब मैं पूछता तो कहती बता दूंगी। तुम अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करते थे? जी हाँ, बहुत मोहब्बत करता था। यह कह के वो दीवार को कूदने लगा, जैसे दीवार पर उसकी बीवी की तस्वीर चश्मा। फिर गहरी सांस लेकर बोला, इस बीवी के कत्ल का इल्ज़ाम मुझ पर लगा। इस इल्ज़ाम के तहत मुझे फांसी दी जाएगी। मैंने इसके गमज़दा चेहरे पर नज़रें जमा कर पूछा, तुम इतने वसूख से कैसे कह सकते हो कि तुम्हें फांसी होगी? हालात तो वाक़यात यही बताते हैं। निचली अदालत ने मुझे मेरे साथ इंसाफ नहीं किया, यही कुछ आला अदालत भी करेगी। कानून सबूत के ऐनक से इंसाफ तलाश करता हूँ। मेरे खिलाफ सबूत का पहाड़ खड़ा कर दिया। पूरे 2 साल हो गए। इस अरसे में कितने सारे वाक़यात सामने आए। मैं दम बखुद हूँ कि लोग एक चेहरे पर कितने चेहरे सजा के रखते हैं कि वह हुसैन फरामोश पर आमादा हो जाते हैं। आखिरी पेशी पर मुखालिफ वकील ने जो गवाही पेश किया, मैंने इसके मतलब बता रहा हूँ। उसने दुखी लहजे में कहा, वो कौन था? उसने पूछा। दरअसल मैं मौका देना चाहता था कि वो अपने दिल की हर बात बता दें, दिल में कोई बात न रख जाए। इसने इस गमज़दा लहजे में बताना शुरू किया कि मुझे जब कटहरे में पहुँचाया तो मुखालिफ वकील ने पहला सवाल किया कि ये बात सही है कि आपके घर जमीला आती थी? मैंने कहा हाँ, जमीला आती थी। बोला, इसकी उम्र क्या थी? जवाबन मैंने कहा कि यही कोई 15-14 साल। मेरे जवाब पर वकील ने मुस्कुराते हुए कहा, गोया वो खिलती हुई कली थी। इसकी वजह से आपके घर में मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ करता था। मैं इसका मफहूम समझ गया था। वो एक इल्ज़ाम लगा रहा था मुझ पर। मेरे अंदर गुस्से की लहर उठी थी, मगर ये मौका नहीं था। अगर मैं गुस्से में आ जाता तो बात मज़ीद बिगड़ जाती। इसलिए अपने लहजे को नरम बनाकर मैंने जवाब दिया, ऐसा कौन सा घर है जहाँ मियाँ बीवी में तकरार नहीं होती? मगर इस तकरार का अब गलत मतलब ले रहे हैं। मेरी बीवी मेरी ज़िंदगी थी, मैं इसे बहुत चाहता था, इसलिए वो कभी कभी ज़्यादा ही बोल जाती, मगर मैं इसकी बात का बुरा नहीं मानता था। निहायत इरसान से बोलकर उसने गुस्से को ठंडा कर दिया था। मेरे जवाब पर वकील ने कहा, यह बात सही है कि आपकी बीवी इसे पसंद नहीं करती थी और नौकरी से निकालने की बात करती थी। इसकी इस बात पर मुझे याद आ गया कि इस वारदात से 2 दिन पहले ही की बात है कि मेरी बीवी ने नाखुशगवार लहजे में कहा था कि वो जमीला को नौकरी से निकालना चाहती है। दूसरी मासी ढूंढ रही हूँ। मैंने पूछा कि वह ऐसा क्यों सोच रही है? तो उसने कहा कि मुझे इसके चाल चलन पर शुबा है। वो घंटे घंटे भर चौकीदार के कमरे में घुसी रहती है। इस पर मैंने कहा, तो क्या हुआ? वक्त गुजारने के लिए गप्पे लगाने जाती होगी, बच्ची है। इतनी छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करना ही बेहतर होगा। मेरी बीवी ने मुंह टेढ़ा करके कहा, बच्ची नहीं, वह अब जवान हो चुकी है। जिस पर मैंने कहा, हम इसे निकालने के बजाय चौकीदार ही को क्यों ना निकाल दें? जिस पर मेरी बीवी ने कहा, नहीं, चौकीदार को नहीं, बल्कि मैं इस जमीला को ही निकालूंगी। इस बात पर काफ़ी देर बहस होती। मैंने समझाने के लिए भी कहा था कि चौकीदार का काबन इतना बड़ा नहीं है।
کہ تم کوئی بھی غلط بات سوچو، مگر اس کی ایک ہی رٹ تھی کہ جمیلہ جب بھی واپس آتی ہے نا، اس کے جسم سے گولڈ فلیگ سگریٹ کی ناگہوار سے بدبو آتی ہے، اور اس کی حالت بھی کافی اجڑی اجڑی ہوتی ہے۔ یہ بو ہی اس کا جرم ثابت کرنے کے لیے کافی ہے۔ اس دن کے بعد بھی وہ کئی بار لڑ گئی کہ آخر آپ کو اس لڑکی سے اتنی ہمدردی کیوں ہے؟ میرا ایک ہی جواب تھا کہ انسانی ہمدردی۔ میں نے اپنی بیوی کو ہر قسم کی آزادی دے رکھی تھی، میری بجائے وہ چوکیدار کے ساتھ بھی آتی جاتی تھی۔ میں نے کبھی بھی اس پر کوئی پابندی عائد نہیں کی تھی۔ وہ اپنی بات ختم کر کے خاموش ہو گیا۔ اس کی باتوں کا انداز بہت ہی پیارا تھا۔ وہ ٹھہر ٹھہر کر نپے تلے انداز میں بولتا تھا، اور اس کی یہی بات مجھے بہت پسند تھی۔ ایک یہی نہیں، کئی اور قیدی بھی میں اسی طرح گل مل کر ہی ان کے ساتھ باتیں کرتا۔ جیل میں آنے والے زیادہ تر قیدی محبت کے بھوکے ہوتے ہیں، اس لیے میرے سامنے اپنی پوری زندگی کھول کر رکھ دیتے ہیں۔ میں اپنا تمام درد بیان کر دیتے ہیں۔ جیسے ہی یہ اپنی ایک ایک بات بیان کرتا جا رہا تھا، میں نے اس کے چہرے پر سے نظر ہٹا کر کہا، گولڈ فلیگ کی بدبو تو مجھے بھی پسند نہیں ہے۔ آخری پیشی پر کیا ہوا جس کی وجہ سے انسانیت سے تمہارا اعتماد اٹھ گیا؟ اگر مناسب سمجھو تو یہ بھی بتا دو۔ صاحب، ہونا کیا تھا، اس دن جب مجھے کٹہرے میں کھڑا کیا گیا تو مخالف وکیل نے مجھ پر الزام لگا دیا۔ آپ اور آپ کی بیوی کے درمیان تکرار ہوتی تھی، اور اس کی وجہ جمیلہ تھی، جو 14 سال کی بچی تھی۔ یہ کوئی نئی بات نہیں تھی۔ اکثر گھروں میں غربت کا فائدہ اٹھانے کے لیے گھر کے مرد ماسیوں کی بچیوں پر ہاتھ صاف کرتے رہتے ہیں۔ آپ بھی اسی طاق میں تھے، اور آپ کی راہ میں آپ کی بیوی آ گئی تھی۔ جی نہیں، یہ غلط ہے، میں نے چیخ کر کہا۔ پھر حقیقت کیا ہے؟ اس روز کیا ہوا تھا؟ کھل کے بتائیے۔ وکیل نے طنزیہ ہنستے ہوئے کہا، کسی نے سچ کہا ہے کہ پیدا ہوا وکیل تو شیطان نے کہا کہ لو آج ہم بھی صاحب اولاد ہو گئے۔ واقعہ وکیل شیطان کی اولاد تھا۔ اس نے الزامات کی بچھاڑ کر دی کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا، اور اس قدر تیزی سے مجھ پر دلدل میں کھینچے جا رہا تھا۔ اس کے سوالوں کا جواب دینے کے لیے میں اس دن کے واقعات یاد کر رہا تھا۔ کچھ بھی کر لے، لیکن حقیقتوں کو جھٹلا نہیں سکتے۔ آپ نے جرم کیا ہے، ایک گناہگار جرم۔ آپ مجرم ہیں۔ اس بات پر میرے وکیل نے کھڑے ہو کر کہا، اپنی بات کو کسی کے منہ سے کھلوانا صحیح نہیں ہوتا۔ میرے قابل دوست کو اپنے جرم کا اندازہ بدلنا ہوگا۔ مخالف وکیل نے میرے وکیل کی طرف مسکرا کر کہا، تو یہ جواب دینے میں اتنی دیر کیوں کر رہے ہیں؟ اس اذیت ناک جملے سے گھبرا کر میں نے جلدی سے کہا کہ اس دن میں دفتر میں کام نمٹا رہا تھا کہ بیوی کا فون آیا، فوراً آ جائیں۔ اس بے وقت کی بلاوے پر میں نے پوچھا، کوئی خاص بات ہے؟ ایسی کیا بات ہوگی؟ تمہارے لہجے سے ایسا لگ رہی ہو تم کافی غصے میں ہو۔ بس میں نے کہہ دیا نا، جلدی آ جائے۔ اس نے فون بند کر دیا، اور کوئی بھی بات کو کھل کر وہ کہتی ہی نہیں تھی، ہر بات چھپا لیتی تھی یا بہت دیر بعد بتاتی تھی۔ اس کی اس عادت سے میں بہت پریشان رہتا تھا۔ فون آ چکا تھا، لہجے میں بھی کچھ خاص تبدیلی محسوس ہوئی تھی۔ میں نے دفتر سے چھٹی لی اور گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ اور گھر پہنچ کر آپ نے کام دکھا دیا۔ مخالف وکیل نے ایک بار پھر حملہ کر دیا۔ میں نے خود پر ضبط کر کے جواب دیا۔ جب میں گھر پہنچا تو باہر کا گیٹ کھلا ہوا تھا۔ چوکیدار اپنے کیبن میں موجود نہیں تھا۔ اکثر وہ نکڑ کی دکان سے سگریٹ لینے چلا جاتا تھا۔ دکان زیادہ دور نہیں تھی، اس لیے دروازہ کھلا چھوڑ جاتا۔ اس لیے میں نے بھی توجہ نہیں دی اور اندر داخل ہوا۔ برآمدے کا مرکزی دروازہ بھی کھلا ہوا تھا، جبکہ میری بیوی کی عادت تھی کہ وہ اندر والے دروازے کو بند رکھتی تھی۔ اتنی اہم بات کی جانب بھی میں نے توجہ نہ دی اور اندر داخل ہو گیا۔ اندر پہنچ کر میں نے نائلہ کو آواز دی، مگر اس نے جواب نہ دیا۔ پھر میں نے جمیلہ کو آواز دی، وہ بھی غائب تھی۔ میں نے نائلہ کو آواز دیتا ہوا ڈرائنگ روم سے ڈائننگ اور پھر بیڈ روم میں آ گیا، مگر وہ نظر نہ آئی۔ میں نے باتھ روم میں جھانک کر دیکھا، وہ وہاں بھی نہ تھی۔ باتھ روم خالی پڑا ہوا تھا۔ تب میں کچن کی طرف بڑھا۔ نائلہ کچن میں ہوتی تھی تو ہانڈی کی خوشبو ڈرائنگ روم میں پھیلی ہوتی تھی، اور میری آواز بھی بآسانی سن لیتی تھی، اس لیے میں نے ادھر توجہ نہیں دی تھی۔ مگر جب کہیں نظر نہ آئی تو میں اس طرف چل پڑا۔ کچن میں جھانکتے ہی میرے اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے رہ گئی۔ وہ فرش پر چت پڑی ہوئی تھی۔ وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکی تھی، کسی نے اس کا کام تمام کر دیا تھا۔
یہ دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ میں نے اتنے ہی کہا تھا کہ وکیل مخالف نے کھڑے ہو کر جملہ پورا کر دیا، اور آپ خوفزدہ ہو کر گھر سے بھاگ نکلے، یہی نا؟ جی ہاں، میں نے اس وقت گردن ہلا کر کہا۔ آپ ایک تعلیم یافتہ باشعور ایک اونچے عہدے پر فائز جوان ہیں، قانون کا علم بھی رکھتے ہیں۔ ایسی حالت میں لوگ دوسروں کو مدد کے لیے بلاتے ہیں، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا۔ آپ بنگلے سے باہر نکل گئے، سیدھے انٹرسٹی بس اسٹاپ کے ہوٹل میں جا پہنچے۔ کیوں؟ اس کے سوال پر میں نے نیچی آواز میں کہا، دراصل میرا ذہن الجھ گیا تھا، اس لیے ہوٹل کے خاموش ماحول میں بیٹھا سوچ رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ آپ سوچ رہے تھے؟ مخالف وکیل نے الزام لگایا۔ کس طرح بیوی کی لاش سے پیچھا چھڑواؤں، کہاں جا کر پھنکواؤں اس کی لاش کو؟ اس الزام کا جواب ثبوت سے دیا جا سکتا تھا، جو میرے پاس نہیں تھا۔ ازل سے ہی میں ڈرپوک اور الجھا رہنے والا جو ہوں، میں خاموش تھا۔ مخالف وکیل نے کہا، مائی لارڈ، میں اب اس قتل کے ایک اہم گواہ کو پیش کرنے کی اجازت چاہتا ہوں۔ اجازت ملتے ہی اس نے گواہ کو پٹیرے میں لا کر کھڑا کر دیا۔ دیکھ کر مجھے کچھ حوصلہ ملا، کیونکہ وہ جمیلہ تھی جس کی ہمدردی میں نائلہ سے لڑا کرتا تھا۔ وکیل نے میری طرف اشارہ کر کے اس سے پوچھا، جمیلہ کیا تم جانتی ہو؟ تو بولی، جی ہاں، میں اس کے گھر میں کام کرتی تھی۔ وکیل نے کہا، کیا یہ صحیح ہے کہ تمہاری وجہ سے یہ اپنی بیوی سے لڑا کرتے تھے؟ وہ بولی، جی ہاں، بی بی جی مجھے نوکری سے نکالنا چاہتی تھی، مگر صاحب مجھ پر بری نگاہ رکھتے تھے اور میرے ساتھ عجیب و غریب حرکتیں بھی کر چکے تھے، اس لیے وہ مجھے نوکری سے نکالنے کے لیے انکار کر رہے تھے۔ وہ بی بی جی کو سمجھاتے تھے کہ ایسا نہ کرو۔ جمیلہ کی بات ختم ہوتے ہی وکیل نے کہا، مائی لارڈ، دونوں کے درمیان جو رشتہ جنم لے چکا تھا وہ نائلہ کیا کوئی بھی برداشت نہیں کر سکتی، اس لیے دونوں میں فساد برپا ہوتا تھا۔ اس بات پر میرے وکیل نے کھڑے ہو کر کہا، کسی کی ہمدردی میں بولنا جرم تو نہیں؟ میرا موکل ایک سیدھا سادہ رحم دل اور اصول پرست انسان ہے۔ یہ لڑکی مجھے میرے موکل پر الزام لگا رہی ہے۔ نہیں جناب، مخالف وکیل نے کہا، دراصل ملزم کو دوسری لڑکی تلاش کرنے میں دقت ہوتی، اس لیے وہ ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہ الزام ہے۔ میں تقریباً چیخ پڑا کہ مخالف وکیل نے مجھ سے کہا، سچ بتاؤ، کیا یہ صحیح نہیں ہے کہ جس سے ہی بیگم بازار چلی جاتی، بلکہ صاحب مشورہ دے کر اس کو بھیج دیتے، پھر جیسے ہی وہ باہر نکلتی صاحب تمہیں اپنے کمرے میں بلا لیتے؟ میں اس کا جواب سننے کے لیے متن گوش تھا کہ وہ بولی، جی ہاں۔ اس کو جواب سن کر میں سکتے کی کیفیت میں آ گیا۔ جمیلہ سے ایسے جھوٹ کی توقع نہیں تھی۔ میں تو اس کی غربت پر ترس کھا کر اس کی ہر ممکن مدد کرتا تھا، نائلہ سے چھپ کر وقتاً سے پیسے بھی دیا کرتا تھا۔ پھر بھی اس نے ایسا جھوٹ کیوں بولا جب کہ میں کسی عورت کے لائق ہی نہیں تھا؟ تو پھر جمیلہ کے ساتھ میرے تعلقات کیسے ہو سکتے تھے؟ اور جمیلہ نے اتنا بڑا جھوٹ کیسے بولا؟ اس بات کو سن کر جج نے عدالت برخاست کر دی اور اگلی پیشی پر فیصلہ سنا دینے کے لیے کہا، اور فیصلہ نظر بند رکھ دیا جائے گا۔ میں نے ہوا کا رخ پہچان لیا تھا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ پھانسی کا پھندا میرا مقدر بن چکا ہے، اس لیے میں بے چینی سے اس وقت کا انتظار کر رہا ہوں جب میں اس مکار دنیا سے کوچ کر جاؤں گا۔ نفیس کی باتوں سے لگ رہا تھا کہ وہ سچ بول رہا ہے، اس کا لہجہ بہت کچھ کہہ رہا ہے، مگر یہ بھی حقیقت تھی کہ پھانسی کے مجرم آخری وقت تک بے قصور کہتے ہیں، اور یہ اور بات ہے کہ جب جلاد کا کالا نقاب چہرے پر چڑھا دیا جاتا تبھی وہ مجرم چیخ چیخ کر کہتا، اللہ میرے گناہ معاف کر دے، میں نے یہ جرم غلطی سے کیا، شیطان کے بہکاوے میں آ کے کیا، اس لیے میں نے اس کی باتوں کو اہمیت نہ دی اور اس کی بیرک سے لوٹ آیا۔ مجھے معلوم تھا کہ اس کے ساتھ اچھا خاصا وقت گزر چکا ہوں۔ رات آخری حصے میں داخل ہوئی۔ اب سے کچھ دیر بعد مجھے پھر اسی بیرک میں آنا تھا، اس لیے میں سونے کے بجائے دفتر کی طرف آ گیا۔ میرا اسسٹنٹ بھی جاگ رہا تھا۔ اسے چائے بنانے کے لیے کہا۔ میں پھر سے نفیس کی فائل کا مطالعہ کرنے لگا۔ اس کی فائل سے یہ بات پتہ چل چکی تھی کہ اس کا اس دنیا میں کوئی نہیں۔ ایک ماں تھی جو 1 سال پہلے فوت ہو چکی تھی۔ اب جو کچھ بھی کرنا تھا جیل انتظامیہ کو ہی کرنا تھا۔ میرے ارد گرد اتنے سارے قیدی تھے، مگر پتہ نہیں کیوں نفیس سے انسیت محسوس ہوتی تھی، اس لیے میں آج کی رات اس کے ساتھ گزار رہا تھا۔ شاید وہ بھی سمجھ چکا تھا، اس لیے جاگ رہا تھا۔ فجر کی اذان سے ذرا پہلے مولوی آ گئے
मैंने इन्हें कहा कि जाओ जाकर नफीस को गुस्ल वगैरह दो, मैं मदद के लिए फिर नमाज पढ़ा दो। वो इसके बैरक की तरफ चले गए। मैं दफ्तर में बैठा कड़ी की सुइयों की तरफ देखता रहा। वक्त गुजरता जा रहा था। नमाज पढ़कर मैंने भी नफीस के बैरक में पहुंच गया। पुरसकून था वो, ज़ेरे लब कुछ पढ़ा था। मैंने भी साथ आए। दोनों सिपाहियों को इशारा किया। उन्होंने बैरक का दरवाज़ा खोला, उसे बाहर निकाला। उसने मुझसे मुसाफा किया, फिर कहा, सर मैं रात में ही समझ गया था, फिर भी आपका शुक्रिया, आपने मेरा बहुत ख्याल रखा। अगर रोज़े हशर मुलाकात हुई तो फिर मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा। फिर उसने आगे बढ़कर सख्त आगे बढ़ा दी। मैं बेकसूर हूँ, फिर भी सबका कसूर माफ़ किया। मैं भी इसके साथ मरे मरे कदमों के साथ चल पड़ा। जलाद ने तख्ता तैयार कर लिया हो, बस कुछ ही देर बाद ये किस्सा तामज़ीद हो जाएगा। मैं सोच में इसके साथ चला जा रहा था कि अचानक वो मेरे दफ्तर के सामने रुक गया। खड़े होकर ज़ोर ज़ोर से सांस लिया और फिर रुक कर बोला, सर ये बू कैसी? मैंने भी फ़ज़ाओं में ज़ोर से सांस खींची। फिर कहा, ये गोल्ड फ्लैग सिगरेट की बू है। इन्हें हैरत से इधर उधर देखते हुए कहा, यही वो बू थी जो मरते वक्त नायला के कपड़ों से आ रही थी। मेरे अंदर कुछ छन सा हो गया। बात की तह तक मैं पहुंच गया था, मगर मैं मजबूर था। अदालत के हुक्म को रद्द नहीं कर सकता था। अब अपील का वक्त भी तो नहीं था। अदालत के हुक्म के आगे मैं मजबूर था और बेगुनाह को न करदा गुनाह की सजाए मौत देने जा रहा था।